हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस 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 खुदा उन लश्करों के खुदा, आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक, बहरों के खुदा। आज रात फिर खुदावन तेरे पाक और मुक़द्दस कदमों में तेरे बेटे अपने मनंजी शाफी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के ज़िंदा नाम के वसीला से तेरी शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा बाप जी। और रात के इन पहरों में तेरे पाक और मुक़द्दस चरणों में खुदा, मैं आज रात फिर खुदावंद तमाम मुक़द्दसों के लिए खुदा, तमाम खिदमत गुजार लोगों के लिए खुदा, जो तेरी पाक और मुक़द्दस खिदमत में खुदावंद ज़िंदा खुदा, तेरे लोग खुदावंद ज़िंदा खुदा मसरूफ़ हैं खुदा, उनके लिए बरकत चाहता हूँ खुदा। आज रात देख, मैं ख़ास तौर पर खुदावंद दुनिया भर में से तमाम तर खुदा परस्तारों के लिए, जिन्हें तूने खुदावंद अपनी परस्तिश के लिए खुदावंद मुकर्रर किया है खुदा इस ज़मीन पर खुदा, मैं आज रात खुदावंद उन तमाम तर अज़ीज़ बहन और भाइयों के लिए जो तेरी परस्तिश और तेरी खिदमत गुजारी का काम करते हैं खुदा, साज बजाने वालों के लिए खुदा तेरी बरकत चाहता हूँ खुदा। और चाहता हूँ खुदावंद कि तू अपने इन परस्तारों को खुदा रूह और सच्चाई से खुदा और ज़्यादा परस्तिश करने की तौफीक और फजल बख्श दे खुदा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ खुदावंद, तू अपने लोगों को बढ़ा खुदावंद ज़िंदा खुदा। देख तेरे परस्तार खुदा जो दुनिया भर में खुदावंद तेरे ज़िंदा नाम की परस्तिश के वसीला से खुदा तमाम लोगों के ईमान को ताज़गी बख्शते हैं और तमाम लोगों के लिए खुदावंद बरकत का वसीला बनते हैं खुदा। मैं तेरी खुदावंद कामिल बरकत मांगता हूँ तमाम परस्तारों के लिए, अपने मुल्क पाकिस्तान और खुदावंद दुनिया भर के तमाम मुल्कों के लिए भी खुदा, जहाँ जहाँ तूने अपने परस्तार मुकर्रर किए हैं खुदा। खुदावंद तू सबको बरकत दे खुदा, सबको खुदावंद तू और ज़्यादा कसरत से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर परस्तिश के वसीला से खुदा। खुदावंद ज़िंदा खुदा, मैं तमाम इंडिया के लिए खुदा और वहाँ जो मसीही बहन भाई परस्तार हैं, खिदमत गुजार हैं खुदा, साज बजाने वाले हैं खुदा, तमाम लोगों के लिए खुदावंद तेरी परस्तिश खुदावंद खुदा, जो तेरी परस्तिश करते हैं खुदा, तेरी बरकत और बरकत और बरकत और बरकत की दुआ मांगता हूँ। तेरा जलाल तेरे लोगों की ज़िंदगियों से और उनकी खिदमत से तुझे मिलता रहे और यीशु नाम ज़मीन के इंतहा तक पहुँचता रहे खुदा। बल्कि तेरी परस्तिश के वसीला से खुदा कलीसियाँ खुदावंद बेदार रहें खुदा, और तेरे रुल कुद्स की हजूरी और ममूरी खुदा तेरी परस्तिश के वसीला से हर जगह कायम होती जाए खुदा। मैं आज रात खुदावंद तेरे हजूर खुदा दुनिया भर में से तमाम खादमों के लिए खुदा, जो तेरे कलाम की खिदमत करते हैं खुदा और तेरे ज़िंदा कलाम को, तेरे ज़िंदा कलाम को, तेरे मुंह की बातों को खुदा तेरे लोगों तक पहुंचाते हैं, और तू खुदावंद अपने पाक रूह के वसीला से उन्हें और ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल कर खुदा, और ऐसा कलाम खुदा ज़मीन पर खुदावंद तेरे खादमों के मुंह से निकले जो खुदा हर एक गुनहगार की नजात और बीमारों की शिफा का बायस और दुखी इंसानियत के लिए खुदा, ए खुदा हमदर्दी का बायस हो खुदा। मैं तेरी मिन्नत करता हूँ खुदा तमाम खादमों के लिए खुदा, तमाम खुदावंद तेरे सुरमाओं के लिए खुदा, तेरी कसरत की बरकत और सलामती मांगता हूँ उनके घरानों पर खुदा, उनकी कलीसियाओं पर खुदा। ज़िंदा खुदा तू आज भी कलाम करता है
اپنے خادموں کو خدا تو کثرت سے استعمال کر۔ دیکھتے رہے حضور، درخواست ہے خداوند آج رات تمام خدمت گزاروں کے لیے خدا، عزیز بہنوں اور بھائیوں کے لیے خدا، دنیا بھر میں خدا، تمام ملکوں میں خدا تو اپنے لوگوں کو کثرت سے برکت دے خدا۔ کلیسیاں بیدار ہوں خدا، منسٹریاں بیدار ہوں خدا تیرے روح کو اس کے وسیلہ سے، اور یسوع کی آمد کے لیے خداوند تیار ہوں خدا۔ میں تیری منت کرتا ہوں خداوند، دیکھ تیرا بیٹا جو کلیسیا کا دلہا ہے وہ اپنی دلہن کو لینے جلد آ رہا ہے خدا، اس لیے میں تمام خدمت گزار لوگوں کے لیے خدا، جو خداوند زندہ خدا اس دنیا کے کھیت میں خدا اپنے اپنے حصے کا بیج بو رہے ہیں خدا، تو میں تیری منت کرتا ہوں تو پھل دینے والا ہو خدا، اپنے لوگوں کو پھل دے خدا۔ ہر روز خداوند ہزاروں اور لاکھوں لوگ توبہ کرنے والے ہوں خدا، ہر روز ہزاروں اور لاکھوں لوگ شفا پائیں خدا، بیدار ہوں خداوند، تیرے بیٹے ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے والے ہوں۔ اے خدا آج رات درخواست ہے خدا تو برکت دے ایسی اپنے لوگوں کو۔ میں تیرے حضور خداوند رات کے ان پہروں میں خدا منت کرتا ہوں کہ اس دعا کو سننے کی توفیق بخش خدا، اس دعا کو سننے کا فضل بخش دے خدا، اپنے لوگوں کو خدا، ایک ایک مسیحی بہن اور بھائی کو خدا، تاکہ اس دعا کے وسیلہ سے جو آج رات خدا تیرے پاک اور مقدس قدموں میں خدا، رات کے ان پہروں میں خدا جہاں فسانی سے خداوند کی جاتی ہے خداوند، وہ تیرے خداوند لوگ خداوند ایک ایک مسیحی بھائی اور بہن خدا اس دعا پر کان لگانے والا ہو، جو خدا تمام مقدسوں کے لیے اور تمام مسیحی بہنوں بھائیوں کی خدا سلامتی بقا خداوند زندہ خدا ان کی صحت کے لیے خدا کی چاہتی ہے خدا، ان کی روحانی اور جسمانی ترقی کے لیے کی جاتی ہے، تو تیری منت کرتا ہوں اس دعا کو سننے کا فضل اور توفیق بخش خدا، اور خداوند تو اپنے لوگوں کو برکت دے خدا۔ دیکھ میں ہر روز کی طرح آج رات بھی خداوند تیری منت کرتا ہوں، تمام دنیا بھر میں سے مسیحی بہنوں اور بھائیوں کو برکت دے، بلکہ غیر قوموں میں بھی خداوند تیرا نام جلال پائے خدا، کیونکہ تو سب انسانوں سے پیار کرتا ہے خداوند، اس لیے منت کرتا ہوں خداوند غیر قوموں میں بھی تیرے نام کا چرچا ہو خدا، خداوند تو اپنے لوگوں کو غیر قوموں میں بھی استعمال کر خدا۔ آج رات درخواست ہے خداوند اس دعا کے وسیلہ سے جن جن کانوں میں یہ دعا خداوند خدا سنی جائے خدا، اے خدا ان کی تمام تر کسی طرح کی بھی کوئی بھی پریشانیاں ہیں تو یسوع مسیح کے زندہ اور جلالی نام کے وسیلہ سے اے خدا فی الفور ان کی زندگیوں سے جاتی رہے، رموو ہوں خدا، اے باپ ہر طرح کی بیماریاں رموو ہوں خدا، ہر طرح کی کمزوریاں جاتی رہیں خدا، اے باپ یسوع نام یسوع نام یسوع نام یسوع نام کے وسیلہ سے اے خدا تیری منت کرتا ہوں خداوند تو اپنے لوگوں کی زندگیوں میں عجیب اور جلالی اور بڑے اور اونچے کام کر، جو تجھے جلال دینے اور تیری شکر گزاری کا باعث ہوں۔ پیارے آسمانی بزرگ باپ، میں تیری منت کرتا ہوں خداوند تمام تر خدا لوگوں کو برکت دے، اور خداوند تو ان کی تمام مشکلات کو دور کر۔ آج رات بھی خداوند اس دعا کے وسیلہ سے خداوند تو اپنی قدرت کو ظاہر کرنا، مسیحا کے زندہ اور جلالی اور اونچے نام سے یہ دعا مانگتا ہوں، آمین۔